अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की वीडियो एक मगरूर शहजादी की है जिसे अपने हुस्न पर बड़ा नाज था, लेकिन किस्मत की सितम ज़रीफ़ी के एक फ़कीर के साथ उसकी शादी हो गई। ये जानने के लिए कि ऐसा उसके साथ क्यों हुआ, आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए और मज़ीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत अरसा पहले की बात है। एक बादशाह था, उसकी एक खूबसूरत और अकलौती बेटी थी। अपनी खूबसूरती और दौलत की वजह से वो बहुत मगरूर और गुस्ताख हो गई थी। जब भी कहीं से उसकी शादी का पैगाम आता वो उसे ठुकरा देती और खूब मजाक उड़ाती थी। एक दफा बादशाह ने एक बड़ी दावत की और उसने शहजादी से शादी करने वाले तमाम उम्मीदवारों को बुलाया। तमाम अपने अपने मर्तबे के लिहाज से कुर्सियों पर बैठ गए। शहजादी अपनी कनीजों के साथ बड़े मगरूराना अंदाज में उस दावत में आई। वो जिस उम्मीदवार के पास से गुजरती उसको बड़ी हकारत से देखती। जब वो एक शहजादे के पास पहुंची जो बहुत मोटा था, उसने अपनी कनीजों से हंसते हुए कहा, ये तो गोल डब्बा है। और दूसरे शहजादे को देखकर कहा, ये तो खंबे की तरह लंबा है। एक शहजादा बहुत छोटा लगा तो उसने कहा, जरा छोटू मोटू को तो देखो। एक नवाब बहुत गोरा था तो उसने उसे सफेद चूहा कहा। एक का रंग सुर्ख था तो शहजादी ने उसे मुर्ग की कलगी कहकर पुकारा। इसी तरह वो हर उम्मीदवार की बेइज्जती करती रही, लेकिन वो एक बादशाह को देखकर बहुत हंसी क्योंकि उसकी दाढ़ी थी। उसने मजाक उड़ाते हुए कहा, जरा इसे तो देखो, इसने कैसे अपने मुंह पर जाड़ बूढ़ अगा रखी है। बादशाह ने जब देखा कि उसकी बेटी ने मेहमानों की बहुत बेइज्जती की है तो उसे बहुत गुस्सा आया। उसने बड़े दरबार में ये ऐलान किया कि शहजादी पसंद करे या ना करे, मगर अब मैं उसकी शादी अपनी पसंद के किसी फकीर से करूंगा। इस ऐलान के बाद तमाम लोग वहां से चले गए। कुछ ही देर बाद एक आवारा गर्द गवैया आया जो गली कूचों में घूमकर गाना गाया करता था। उसने शाही महल के नीचे खिड़की के पास खड़े होकर गाना गाना शुरू कर दिया। बादशाह ने उसकी आवाज सुनी तो खादमों को हुक्म दिया कि उसे अंदर बुला लाओ। खादम फटे पुराने कपड़ों वाले फकीर को लेकर अंदर आ गए। उस गवैये ने बादशाह और शहजादी के सामने बड़ा अच्छा गाना गाया और बादशाह से इनाम मांगा। बादशाह ने कहा, तुमने बड़ा अच्छा गाना गाया है, तुम्हें बड़ा अच्छा इनाम मिलेगा। मैं अपनी बेटी की शादी तुम्हारे साथ करूंगा। जब शहजादी ने यह सुना तो वह बड़ी बदहवास हुई। वो बहुत रोई पीटी, मगर बादशाह ने उसकी एक ना सुनी। बादशाह ने कहा, मैंने मेहमानों के सामने कसम खाई थी मैं तुम्हारी शादी किसी फकीर से करूंगा। अब मैं वो कसम पूरी कर रहा हूँ। ये कहकर बादशाह ने काजी को बुलाया और मगरूर शहजादी की शादी उस आवारा गर्द गवैये से कर दी और फिर हुक्म दिया, तुम अपने शोहर के साथ जाने की तैयारी करो। शहजादी रोती पीटती फकीर के साथ चल दी। रास्ते में उसने शिकारगाह देखी। इतनी बड़ी शिकारगाह देखकर वो हैरान रह गई। उसने फकीर से पूछा, ये शिकारगाह किसकी है? उसने कहा, मैंने सुना था तुमने एक दाढ़ी वाले बादशाह का मजाक उड़ाया था। ये शिकारगाह उसी की है। अगर तुम उससे शादी कर लेती तो ये शिकारगाह तुम्हारी हो जाती। शहजादी ने जवाब दिया, आह, ये मैंने क्या किया? उसने ठंडी सांस ली। उसके बाद उसने एक खूबसूरत बाग को देखा। शहजादी ने फिर पूछा, ये बाग किसका है? ये बाग भी उसी दाढ़ी वाले का है। फकीर ने बड़ी आहिस्ता से कहा। शहजादी ने ये देखकर कहा, मैं कितनी बदनसीब हूँ। फिर वो एक खूबसूरत शहर में दाखिल हुई। इतना बड़ा और खूबसूरत शहर देखकर शहजादी हैरान रह गई। उसने पूछा, इस शहर का मालिक कौन है? फकीर ने बताया, ये दाढ़ी वाले बादशाह का पाया तख्त है। अगर तुम उससे शादी कर लेती तो ये सब कुछ तुम्हारा होता। उसने कहा, मैंने बड़ी गलती की, काश मैं उससे शादी कर लेती। शहजादी ने पछताते हुए कहा। फकीर शोहर ने कहा, मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं, मगर तुम मेरे होते हुए दूसरे मर्द का नाम क्यों ले रही हो? क्या मुझ में कोई कमी है? इस तरह की बातें करते हुए एक छोटी सी झोंपड़ी में पहुंचे। कैसी बदनमा और छोटी सी झोंपड़ी है, ये किसकी है? शहजादी ने पूछा। ये मेरा घर है, यही वो जगह है जहाँ हमने जिंदगी गुजारनी है। तुम्हारे नौकर कहाँ हैं? तुम्हें नौकरों से क्या, तुम्हें हर काम खुद करना है। अब आग जलाओ और मेरे लिए खाना पकाओ, मैं बहुत थक चुका हूँ। क्योंकि शहजादी को खाना पकाना नहीं आता था तो फकीर ने उसकी मदद की। सादा सा खाना पका लिया और सो गई। दूसरे दिन फकीर ने उसे जगाया, झोंपड़ी की सफाई करने और घर के दूसरे काम करने के लिए कहा। शहजादी तमाम दिन काम करती रही, ऊपर से जली कटी बातें भी सुनती रही, लेकिन सब्र के सिवा कोई चारा न था। इसी तरह उसने कई दिन गुजार लिए। एक ऐसा वक्त आया उनके पास खाने तक के लिए कोई पैसा न रहा।
پھر فقیر نے کہا میں نے جو کچھ کمایا تھا وہ سب خرچ ہو گیا، اب تمہاری کمانے کی باری ہے، میں تمہیں پتے لا کر دیتا ہوں، اس سے تم ٹوکریاں بنو۔ یہ کہہ کر وہ جنگل میں چلا گیا اور پتے کاٹ کر لے آیا۔ شہزادی نے اس سے ٹوکری بننا شروع کر دی۔ شہزادی نے اس سے پہلے کبھی ایسا کام نہیں کیا تھا، اسی لیے اس کی انگلیاں زخمی ہو گئیں اور ان سے خون بہنا شروع ہو گیا۔ اس کے شوہر نے کہا میرا خیال ہے تم یہ کام نہیں کر سکتے، میں تمہیں کچھ سوت لا کر دیتا ہوں، تم اس سے کپڑا بن لینا۔ مگر وہ یہ بھی نہ کر سکی۔ فقیر بولا تم تو بالکل ناکارہ ہو، تم تو یہ بھی نہ کر سکی، تم سے شادی کر کے مجھے بڑا نقصان ہوا، تم تو بالکل ناکارہ ہو۔ بہرحال میں کوشش کرتا ہوں کہ تمہارے لیے مٹی کے برتن لے آؤں، تم انہیں بازار میں جا کر بیچ آنا۔ شہزادی نے اکڑ کر کہا اگر میں بازار میں کھڑی ہوں گی تو میرے ملک کے لوگ مجھے دیکھ کر ہنسیں گے۔ فقیر نے کہا یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، اگر تم بھوک سے مرنا نہیں چاہتی تو تمہیں یہ کام کرنا پڑے گا۔ مٹی کے برتن بیچنے کا کام بہت اچھا چل رہا تھا۔ لوگ جب خوبصورت لڑکی کو بازار میں برتن بیچتا دیکھتے تو ترس کھا کر کچھ نہ کچھ خرید لیتے۔ جب سارے برتن بک گئے تو فقیر نے جا کر اور برتن لا دیے۔ ایک دن ایک غسیل اور بدمزاج سپاہی وہاں سے گزرا تو اس نے بازار کے بیچ میں رکھے ہوئے برتن دیکھ کر ان پر لات مار کر توڑ دیے اور کہا آئندہ اس طرح راستہ مت گھیرنا۔ شہزادی بڑی پریشان ہوئی۔ اس نے سارا واقعہ گھر آ کر اپنے شوہر کو بتایا۔ اس نے کہا تم کتنی بے وقوف ہو، تم سے کس نے کہا تھا بازار کے بیچ میں برتن رکھو، آخر وہاں سے لوگوں کو گزرنے میں دشواری ہوتی ہے۔ میرا خیال ہے یہ بھی تمہارے بس کا کام نہیں۔ خیر میں شاہی محل جاؤں گا، ہو سکتا ہے وہاں تمہارا کام نکل آئے۔ شاہی محل روانہ ہو گیا۔ شام کو واپس آ کر اس نے بتایا کہ شاہی محل میں ایک مددگار باورچن کی جگہ اس کو مل گئی ہے۔ اس طرح شہزادی ایک مددگار باورچن بن گئی۔ وہ ہر روز صبح سے شام تک سارے کام کرتی اور شام کو لوگوں کے آگے سے بچا ہوا کھانا لے کر گھر آ جاتی۔ اس طرح دونوں میاں بیوی کا گزارا ہو جاتا۔ محل میں آئے اسے کچھ ہی دن گزرے تھے کہ اس نے سنا کہ محل میں کسی شادی کی کوئی تقریب ہونے والی ہے۔ مقررہ دن جب مہمان آنے شروع ہوئے تو وہ کھڑکی سے ان کو دیکھ رہی تھی۔ وہ چوکدار کپڑوں میں مہمانوں کا استقبال کر رہے تھے۔ ہر طرف بڑی شان و شوکت اور دھوم دھام نظر آ رہی تھی، لیکن اپنی قسمت پر وہ آنسو بہا رہی تھی اور اپنے غرور اور تکبر پر پچھتا رہی تھی۔ اسی دوران کچھ خادمائیں آئیں اور انہوں نے بڑے مزیدار کھانے دیے۔ اس نے ٹوکری میں رکھ دیے اور گھر کی طرف چل پڑی۔ ابھی وہ محل سے باہر ہی نکل رہی تھی کہ ایک خوبصورت اور شان و شوکت والے لباس میں ملبوس شخص نے اس کا راستہ روک لیا۔ شہزادی نے نگاہ اٹھا کر دیکھا یہ تو وہی داڑھی والا بادشاہ تھا جس کا اس نے مذاق اڑایا تھا۔ وہ خوف اور شرم سے کانپنے لگی۔ بادشاہ اسے دیکھ کر حال میں پہنچا۔ اتنے سارے لوگوں کو دیکھ کر کھانے والی ٹوکری اس کے ہاتھ سے گر گئی اور اس سے کھانا نکل کر چاروں طرف بکھر گیا۔ تمام درباری ہنسنے لگے۔ شہزادی کا یہ حال تھا کہ زمین کسی طرح سے پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائے۔ اس نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑا لیا۔ وہ بھاگنا چاہتی تھی کہ بادشاہ نے پھر سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور بڑی نرمی سے بولا کیا تم نے مجھے نہیں پہچانا؟ میں وہی آوارہ گویا ہوں جو تمہارے ساتھ چوپڑی میں رہتا ہے، میں وہی سپاہی جس نے تمہارے سارے برتن توڑے تھے۔ میں نے یہ سب کچھ اس لیے کیا تھا کہ میں تمہیں پسند کرتا تھا اور تم سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ اب تمہارے غرور کا علاج ہو چکا ہے اور تمہیں اچھا سبق مل گیا ہے۔ پچھلی ساری باتوں کو بھول جاؤ اور دیکھو آج ہماری شادی کی تقریب ہو رہی ہے۔ اسی وقت کنیزیں اسے اپنے ساتھ لے گئیں اور شہزادی کو نہلا کر دلہن کا لباس پہنایا۔ جب وہ ہال میں پہنچی تو اس نے دیکھا کہ اس کے والدین اور درباری بھی وہاں موجود تھے۔ انہوں نے شہزادی کو مبارکباد دی اور اب شہزادی بالکل بدل چکی تھی۔ اس کا غرور اور اکڑ بالکل ختم ہو چکی تھی۔ اس نے زندہ رہنے کا ہنر سیکھ لیا تھا۔ ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔